निगरां वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ और ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की मुलाकात। न्यूयॉर्क में मुलाकात जनरल असेंबली इजलास की साइडलाइंस पर हुई। निगरां वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, पाकिस्तान ईरान के साथ ताल्लुकात बढ़ाना चाहता है। मन क्रॉसिंग खुलने से तिजारत को फरोग मिलेगा। निगरां वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा के इस्तक़बालिया में भी शरीक हुए। निगरां वज़ीर ख़ारिजा और सेक्रेटरी ख़ारिजा की भी शिरकत। तुर्क सदर ने दुनिया के सामने मसला कश्मीर एक बार फिर उठा दिया। मसला कश्मीर पर मुज़ाकरात के लिए किरदार अदा करने की पेशकश। सदर तैयब एर्दोगान का अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब। बोले, जनूबी एशिया में पायदार अमन के लिए मसला कश्मीर का हल ज़रूरी है। मसला कश्मीर के पायदार हल के लिए पाकिस्तान और भारत में मुज़ाकरात के हामी हैं। मजीद कहा कि यूक्रेन का तनाज़ा मुज़ाकरात के जरिए तय करना चाहिए। शाम की सूरत हाल से तुर्किया पर पनाहगज़ीनों का बोझ है। दहशतगर्द तंजीमों को इस्तेमाल करने वालों से बेजार हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का 78वां इजलास शुरू। निगरां वज़ीर-ए-आज़म समेत 140 मुल्कों के रहनुमा शरीक। अनवारुल हक काकड़ 22 सितंबर को जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। अमरीकी सदर ने खिताब में दुनिया भर में जमहूरियत के दिफा का ऐलान किया। जहाँ तक लेवल प्लेइंग फील्ड की बात है, मेरे ख्याल में आप सबको नजर आ रहा है। मुस्लिम लीग नवाज से है। सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने यूनानिमसली ये मुतालबा किया है कि हमें इलेक्शन स्केड्यूल, जिसमें इलेक्शन डेट भी शामिल होगा, वो फौरन दिया जाए। लेवल प्लेइंग फील्ड का मुतालबा मुस्लिम लीग नून से है। एतराज़ात दूर करने का इख्तियार आसिफ जरदारी को दिया है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की लाहौर में गुफ्तगू। बोले कि नवाज शरीफ वापस आएं, खुशामदीद कहेंगे। हम अपने मुकद्दमात का सामना करने को तैयार हैं। उम्मीद है नवाज शरीफ भी करेंगे। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट पार्लियामान की बालादस्ती के मुताल्लिक है। प्रोसीजर एक्ट केस की फुल कोर्ट समात अच्छा फैसला है। साबिक वज़ीर ख़ारिजा ने मजीद कहा कि भारत बदमाश और दहशतगर्द रियासत बन चुका। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के बाद अब कनाडा में भी बेनकाब हो गया। कनाडा के वजीर आज़म ने अपना पार्लियामान में इल्ज़ाम लगाया कि भारत ने एक कैनेडियन शहरी को कनाडा में कत्ल किया है। ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है और मेरा ख्याल में दुनिया के सामने अब भारत जो है वो एक्सपोज हो चुका है। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश करने वाला एक शख्स अपने अंजाम को पहुंच चुका। मरियम नवाज का ट्वीट कहा, सिर्फ अंजाम को नहीं पहुंचे बल्कि जिल्लत और रुसवाई उनके हिस्से में आई। ये जो दुनियावी तरीक़ाकार है, इससे बढ़कर आसमां का निज़ाम है। फिर जब आसमां का निज़ाम हरकत में आता है तो उसे कोई रोकने वाला नहीं होता। हर बार कहा गया नवाज शरीफ की सियासत खत्म हो गई, उनकी पार्टी खत्म हो गई। नवाज शरीफ अब ताहयात नाअहल हैं। मुस्लिम लीग नून की 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी पर इस्तकबाल की तैयारियां। नून लीग का 21 अक्टूबर को मीनार पाकिस्तान पर जलसा करने का प्लान। शहबाज शरीफ लंदन से लाहौर पहुंच गए। नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारी का जायजा लेंगे। मरियम नवाज की आज रात लंदन रवानगी मुतवक्के। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ पाकिस्तान आकर मरी में रिहाइश इख्तियार करेंगे। कश्मीर पॉइंट पर वाक़ रिहाइश की तज़यीन व आराइश का काम शुरू कर दिया गया। नून लीग के कायद का इंतखाबी मुहिम भी मरी से चलाने का फैसला। पार्टी के तमाम अहम इजलास भी मरी में किए जाएंगे। साबिक़ एमएनए रुबीना शाहीन वट्टू पीपल्स पार्टी में शामिल। बिलावल हाउस लाहौर में रुबीना शाहीन वट्टू की पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ जरदारी से मुलाकात। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी भी मुलाकात में मौजूद थे। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो की कराची के निजी अस्पताल आमद। धमाके में जख्मी सेनेटर हाफिज हमदुल्ला की अयादत की। बिलावल भुट्टो का हमदुल्ला की जल्द सेहतयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। हमले की मजम्मत और जिम्मेदारों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने का मुतालबा किया।
پرویز الہی نے موجودہ ملکی حالات کا ذمہ دار شریف خاندان کو قرار دے دیا. کہتے ہیں پیٹرول بجلی گیس تمام مہنگائی نواز شریف اور شہباز شریف کی وجہ سے ہے. IMF سے ظالمانہ معاہدے کی سزا عوام بھگت رہے ہیں. وطن واپسی پر نواز شریف کو مایوسی ہوگی. عوام استقبال کے بجائے ان سے حساب مانگیں گے. دوسری جانب لاہور کی عدالت نے پرویز الہی کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھجوا دیا. پولیس پرویز الہی کو ڈیالہ جیل راولپنڈی لے گئی. لاہور ہائی کورٹ نے پرویز الہی کی رہائی کے خلاف نیب کی اپیل ناقابل سماعت قرار دے دی. انتخابات پر غیر یقینی صورتحال کے خاتمے کے لیے الیکشن کمیشن کا اہم فیصلہ. عام انتخابات کا قبل از وقت شیڈول جاری کرنے پر غور. دوسری جانب ملک میں رجسٹرڈ ووٹرز کی تعداد 12,69,80,000 سے بڑھ گئی. الیکشن کمیشن نے 2018 سے 2023 تک مرد اور خواتین ووٹرز کا ڈیٹا جاری کر دیا. مرد ووٹرز کی تعداد 6,85,08,258 ہو گئی. خواتین ووٹرز کی تعداد 5,84,72,014 تک پہنچ گئی. الیکشن کمیشن اور چیف الیکشن کمشنر کی توہین کے کیسز. الیکشن کمیشن نے چیئرمین پی ٹی آئی فواد چودھری اور اسد عمر کے خلاف مقدمات سماعت کے لیے مقرر کر دیے. توہین الیکشن کمیشن کیسز کی سماعت 26 ستمبر کو ہوگی. 4 رکنی الیکشن کمیشن کیسز کی سماعت کرے گا. کاز لسٹ جاری. توہین الیکشن کمیشن کیسز میں تینوں ملزموں پر فرد جرم عائد ہوگی. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آج اہم اجلاس طلب کر لیا. ذرائع کے مطابق پاکستان بار سپریم کورٹ بار ممبران کو اجلاس میں شرکت کی دعوت. اجلاس میں فراہمی انصاف کو بہتر کرنے کے معاملے پر وکلا تنظیموں کی تجاویز لی جائیں گی. سپریم کورٹ معاملات چلانے کے لیے چیف جسٹس نے واٹس ایپ گروپ تشکیل دے دیا. چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے آج 5 میں سے 3 کیسز نمٹا دیے. زمین کے تنازع کے کیس میں چیف جسٹس کا دلچسپ مکالمہ. کہا پٹھان تو سب سے اچھے ہوتے ہیں، بس دشمنی بڑی لمبی چلاتے ہیں. سپریم کورٹ نے قیدیوں کی پروبیشن پر رہائی کے قوانین پر فوری عمل درآمد کا حکم دے دیا. جسٹس اطہر من اللہ نے 5 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلے میں لکھا وزیر اعظم اور وزراء اعلیٰ پروبیشن پر رہائی کے قوانین کو فعال بنائیں. جیلوں میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں. جیلوں میں عدم سہولیات کا شکار افراد کی اکثریت غریبوں کی ہے. ریاست بھی غریب لوگوں کو فوری انصاف کی فراہمی کے لیے کردار ادا نہیں کر رہی. ملک کے کئی علاقوں میں بارش، گرمی اور حبس کی چھٹی. سندھ میں بدین، ٹھٹھا، میرپور خاص، چندوالہ یار اور دیگر علاقوں میں بادل برسے. لاہور میں موسلا دھار بارش، نشیبی علاقے زیر آب، سڑکیں ندی نالوں میں تبدیل، گلیاں بنی تالاب، کئی گاڑیاں پانی میں بند. دھکا لگانے کا عذاب. سرکاری اسپتالوں میں بھی انتظامات کی قلعی کھل گئی. جنرل اسپتال کے کئی ڈپارٹمنٹ زیر آب، کئی آپریشن ملتوی. راولپنڈی، سیالکوٹ، نارووال، قصور، اوکاڑا اور ساہیوال میں بارش ہوئی. لاہور ایئرپورٹ پر نئی تعمیر کی قلعی بارش نے کھول دی. بارش کے باعث ایئرپورٹ کے انڈر پاس کی دیوار میں بڑا شگاف پڑ گیا. شگاف پڑنے سے ملحقہ پارک سے پانی انڈر پاس میں داخل. انڈر پاس بند ہونے پر ٹریفک کو متبادل راستوں کی طرف موڑنا پڑا. اقتصادی رابطہ کمیٹی کا نگران وزیر خزانہ شمشاد اختر کی سربراہی میں اجلاس. پاکستان اسٹیل ملز کی عملے کے لیے 10 ارب روپے کی منظوری دے دی گئی. رقم سے PSM کے مزدوروں اور دیگر عملے کو تنخواہ کی ادائیگی کی جائے گی. اجلاس میں ملک میں اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں اضافے کے رجحان پر بھی غور کیا جائے گا. لائبر کے ذریعے قرض لینے کی سمری بھی زیر غور آئی. FIA گجرانوالہ زون کا حوالہ ہنڈی کے خلاف کریک ڈاؤن. صرافہ بازار منڈی بہاؤالدین میں چھاپا. غیر قانونی منی ایکسچینج میں ملوث 2 ملزم گرفتار. بڑی تعداد میں ملکی اور غیر ملکی کرنسی برآمد. FIA کی 4 سدہ میں کارروائی. 4 ملزم گرفتار. بڑی تعداد میں ملکی اور غیر ملکی کرنسی برآمد ہوئی. اگلے مرحلے میں گھروں میں ڈالرز ذخیرہ کرنے والوں کے خلاف ایکشن کی تیاریاں. ایکسچینج کمپنی سے حاصل ڈیٹا کی مدد سے گھروں کی نشاندہی کر لی گئی.